अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वीडियो में मैं आपको उस शख्स का किस्सा बयान करूंगा जिसने अनजाने में रात के अंधेरे में अपना सदक़े का माल एक बदकार औरत के हाथ में रख दिया। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो बर वक्त पहुँचे। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुक़द्दम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की ये रवायत है, 8602 हदीस नंबर है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि तुमसे पहले ज़मानों में, चाहे वो ज़माना बनी इसराइल का भी हो सकता है, उससे पहले का भी हो सकता है, बहरहाल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि तुमसे पहले ज़माने में एक बंदे ने ये कहा कि आज रात, अपने आप को कहा उसने, अपने तई कहा उसने कि आज रात मैं सदका दूंगा, और मैं खुद को भी मुझे नहीं पता होगा कि मैं किसको सदका दे रहा हूँ, और किसी दूसरे आदमी को भी नहीं पता चलेगा कि सदका किसने दिया है। यानी ये खुफिया तौर पर सदका होगा, ना मुझे पता चले ना उसको पता चले। मैंने सवाब कमाना है, मैंने नाम नहीं कमाना। तो उसने कहा जी आज रात मैं सदका दूंगा। उसने रात को सदके का कुछ माल लिया, अपने माल में से कुछ माल निकाला। उसने वो सदका लेकर जब रात को बाहर गया तो उसको गुप अंधेरे में, सुनसान रात में एक आदमी, एक शख्स दिखाई दिया। उसने उसके हाथ पर वो सदका रखा और वापस चला आया घर। जब सुबह हुई तो लोगों ने बातें करना शुरू कर दी कि वो फलाना औरत नहीं है जो बदकार औरत है, वो तो औरत है ही अच्छी नहीं है, उसके हाथ पर सदका रख दिया गया है। अब जब इसको पता चला तो ये तो लोगों को बताना चाहता ही नहीं था कि मैंने जो सदका दिया है वो खुफिया तौर पर दिया है, मैं तो बताना ही नहीं चाह रहा था कि सदका किसको दिया है। इसने ये जो बात है ये अपने दिल में ही रखी और बड़ा पशेमा हुआ, शर्मिंदा हुआ कि मैं एक बदकार औरत के हाथ में सदका रख आया हूँ, जो गुनाहगार, बहुत बड़ी गुनाहगार है, वो तो गुनाह करती रहती है, इसका सारा गुनाह तो मेरे ही सर पर आन पड़ेगा, मैंने तो इसको माली मदद कर दिया। बहरहाल दूसरे दिन उसने फिर सदका को कुछ माल लिया। रात हुई, अंधेरा छा गया, गुप अंधेरा छा गया, तो वो घर से बाहर निकला। उसको एक शख्स दिखाई दिया, उसने वो सदका उसके हाथ में रखा और चलता बना, वापस आ गया घर। जब सुबह हुई तो लोगों ने फिर बातें करना शुरू कर दी कि आज वो फलां बंदा नहीं, वो बड़ी चोरी करता था, वो बहुत बड़ा जो चोर है, उसके हाथ पर आज इस सदका रख दिया गया। सदके का माल दिया किसी ने चोर को। अब जब उसने लोगों की ये बातें सुनी तो वो अपने तई फिर शर्मिंदा हुआ, फिर पशेमा हुआ कि मैं तो नेकियां कमाने निकला था, ये तो सारे के सारे गुनाह मेरे जिम्मे आन पड़े हैं, सारे निकम्मे मेरे पल्ले। बहरहाल तीसरी रात उसने फिर सदके का कुछ माल लिया, अपने माल में से कुछ माल निकाला, अपने माल में से कुछ हिस्सा निकाला। वो माल लेकर जब रात को बाहर गया, गुप अंधेरा छा गया, कोई बंदे का जो चेहरा वो नजर नहीं आ रहा था। वो आज का जो दौर है इसमें लाइटें वगैरह हैं, उसके दौर में लाइटें वगैरह तो नहीं थी, बंदों का नहीं पता चलता था कि बंदा कौन है। करीब से गुजरता हुआ बंदा भी अगर गुप अंधेरा हो तो पता नहीं चलता कि कौन है। उसने उसके हाथ पर सदका रखा और चलता बना, वापस घर आया, सोया। रात जब गुजर गई, सुबह को लोगों ने फिर बातें करना शुरू की कि आज वो इतना अमीर तरीन जो शख्स है ना, उसके हाथ पर किसी ने सदका रख दिया। लो जो करने वाली बात है, वो तो इतना अमीर तरीन शख्स है और उसको सदका दे रहे हैं लोग। अब इसके दिल में ना बड़ा अजीब सा ख्याल आया कि मैं सदका देने निकला हूँ, नेकियां कमाने निकला हूँ, सारे गुनाह मेरे जिम्मे आन पड़े हैं। मैंने सदका दिया है, वो बदकार औरत निकली है। दूसरे दिन सदका दिया है, वो चोर निकला है। तीसरे दिन सदका दिया तो उसको तो सदके की जरूरत नहीं, तो वो पहले अमीर तरीन शख्स है। बहरहाल वो बड़ा शर्मिंदा हुआ, बड़ा पशेमा हुआ। रात हुई, सो गया। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि उसकी ख्वाब में किसी ने कहा कि तेरा सदका कबूल हो गया है। अब वो बड़ा हैरानो परेशान कि ये सदका कैसे कबूल हो गया। तो उसे कहा गया कि जो तूने बदकार औरत को सदका दिया था ना, वो औरत जो है वो हो सकता है कि किल्लत माल की वजह से ये बदकारी करती हो, उसके पास इतना पैसा मालो दौलत हो, उसका खाना पीने का इंतजाम इतना ना हो। तो हो सकता है जब तुमने उसको सदका दिया है, माल दिया है, मालो दौलत दिया, तो हो सकता है वो इससे तौबा ताइब कर ले, क्योंकि उसको तो माल मिल गया है।
اس کو تو دولت مل گئی ہے تو اب ہو سکتا ہے وہ اس کام کو چھوڑ دے. اور جو تم نے صدقہ دیا تھا چور کو، وہ تمہیں تو پتا نہیں تھا تم نے کس کو دیا ہے. تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ جو چور ہے وہ بڑا غریب ہو، وہ خیرات مانگتا ہو، کوئی اس کو خیرات نہ دیتا ہو، وہ کام مانگتا ہو، کوئی اس کو کام نہ دیتا ہو. تو وہ جو چور ہے ہو سکتا ہے غربت کی وجہ سے وہ چوری کرتا ہو. تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ تمہاری مال و دولت دینے کی وجہ سے، تمہارا صدقہ دینے کی وجہ سے اس کے کھانے پینے کا انتظام تو ہو گیا، وہ اب چوری نہ کرے، وہ توبہ طائب کر لے، لہذا یہ بھی تیرا صدقہ قبول ہو گیا. اور جو تیسرا بندہ جو مالدار آدمی ہے اس کو تو نے صدقہ دیا تو وہ بھی تیرا صدقہ قبول ہے. اچھا جی وہ کیسے قبول ہو گیا؟ چلو چور جو ہے وہ غربت کی وجہ سے چوری کرتا ہوگا، بدکار اور جو ہے وہ غربت کی وجہ سے بدکاری اگر اس نے کی ہے. لیکن یہ جو امیر ترین شخص ہے یہ تو پہلے امیر ترین شخص ہے، اور میرا صدقہ اس کو کیسے لگ گیا، کیسے قبول ہو گیا؟ تو اس کو کہا گیا کہ یہ جو امیر ترین شخص ہے نا، اس کا بھی عین ممکن ہے کہ اس کے دل میں یہ خیال آئے کہ یار بندے جو ہیں وہ انجانے میں صدقہ دے رہے ہیں، یہ بھی نہیں پتا چل رہا کہ کس کو دے رہے ہیں اور کون دے رہا ہے. انجانے میں رات کا گوپ اندھیرا، سنسار رات میں وہ جاتے ہیں اور صدقہ دے جاتے ہیں، اور میں اتنا امیر ترین شخص ہوں، میرے پاس تو اس سے زیادہ مال و دولت ہے اور میں صدقہ نہیں دیتا. یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ بھی غریبوں کا خیال رکھے اور وہ بھی اس کے دل میں بھی یہ خیال پیدا ہو کہ میں بھی غریبوں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا، بیواؤں کا، ان کا حق جو ہے اپنے مال سے ادا کروں، اور وہ صدقہ وغیرہ ادا کرے، اور اس کو بھی یہ عادت پڑ جائے کہ وہ صدقہ دینے لگ جائے. تو تیرے تینوں صدقے قبول ہو گئے ہیں. وہ بندہ بڑا خوش ہو گیا. تو جو صدقہ ہے نا، اس حدیث سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ صدقہ جو ہے وہ دینا چاہیے. دیکھیں صدقہ یہ انسان کے گناہ جو ہے نا، یہ انسان کے دشمن ہے. یہ انسان کا پیچھا کرتے رہتے ہیں حتیٰ کہ انسان اپنے انجام کو پہنچ جاتا ہے. جب بندہ صدقہ دیتا ہے نا تو یہ جو گناہ ہے نا اسے جڑنے لگ جاتے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا کہ حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ، یہ بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے مسند امام احمد بن حنبل میں، کہ حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو یہ خطبہ دیا تھا. اس میں کہا کہ میں تمہیں 5 چیزوں کا حکم دیتا ہوں. ان میں سے ایک چیز یہ تھی کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں صدقہ کا حکم دیتا ہوں، صدقہ کیا کرو. کیوں؟ کیونکہ اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک بندہ ہو، اس کے دشمن اس کو پکڑ کر لے جائیں، اس کو قیدی بنا لیں، اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ باندھ دیں، پھر وہ اپنے دشمنوں کو کہے کہ تم مجھ سے کچھ فدیہ لے لو، مال لے لو، مال و دولت لے لو اور مجھے چھوڑ دو. پھر وہ راضی ہو جائیں اور اس سے جیسے بھی بن پڑے یہ مال و دولت اکٹھی کر کے اس کو دے دو اور اپنے آپ کو چھڑا لے. تو یہ صدقے کی مثال ہے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بقول. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بتاتے خود ارشاد فرماتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے جب مجھے معراج کرائی گئی، شب معراج، میں نے جنت کے دروازے پر یہ لکھا ہوا پایا تھا کہ صدقہ کا ثواب، صدقے کا جو ثواب ہے وہ 10 گنا ہے. اور یہ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو صدقہ ہے نا یہ ضروری ہے کہ مال و دولت کا ہی ہو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ اے نبی اکرم نور مجسم شفیع مقدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا آپ کے نزدیک کون سا سب سے زیادہ پسندیدہ صدقہ ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے نزدیک پانی پلانا سب سے پسندیدہ صدقہ ہے. آپ دیکھیں پانی تو ہم کسی کو بھی پلا سکتے ہیں، تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پسندیدہ صدقہ ہے. سنن ابی داؤد کی یہ روایت ہے. تو لہذا صدقہ جو ہے نا وہ کیا کرے. صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. صدقے سے جو گناہ، صغیرہ گناہ ہے وہ جھڑتے ہیں. صدقے سے درجات بلند ہوتے ہیں. اور صدقہ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی صدقہ ہے. پھر پانی پلانا تو دور کی بات ہے. صحیح ابن حبان کی روایت ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کسی کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا بھی صدقہ ہے. یار یہ کتنی بڑی نعمتیں ہیں جو امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نبی اکرم نور مجسم شفیع مقدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طفیل ملی ہیں. تو ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا تیری تلاش میں گھومے گی در بدر، خلق خدا کی راہ سے روڑے ہٹا کے دیکھ. السلام علیکم.